अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। पिछले 2 दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर ये रूमर्स चल रहे थे कि जस्टिस जवाद एस खाजा के कोई रिश्तेदार और उसके साथ साथ उनके लम्स के स्टूडेंट 9 मई के वाक़या में मुलव्वस थे। इस वजह से उन्होंने ये पिटीशन दायर की है ताकि उनको बचा सकें मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल से। ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट उनका रेज़ कर रहे थे, तो इस हवाले से मैंने जस्टिस जवाद एस खाजा साहब से बात की है और उनका क्या जवाब है इसके ऊपर प्रोग्राम के पहले हिस्से में इसके ऊपर बात करेंगे, जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि क्या ये मिलिट्री कोर्ट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का जो 7 रुकनी बेंच है वो मजीद क्या आगे ये 7 रुकनी ही रहेगा या उसमें से भी कोई टूट सकता है, क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह के हवाले से भी ये बात हो रही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह भी रिक्यूज़ कर सकते हैं। वो किन बुनियादों के ऊपर रिक्यूज़ करेंगे बेंच के हिस्सा बनने से, इसके ऊपर भी बात करेंगे। जबकि प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि क्या ये जो 7 रुकनी बेंच है ये मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल के खिलाफ कोई फैसला दे सकते हैं या नहीं दे सकते, मुतवक्के फैसला क्या होगा, इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जस्टिस जवाद एस खाजा के हवाले से कि उन्होंने जब से ये पिटीशन दायर की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि मिलिट्री कोर्ट जो ट्रायल है सिविलियन का वो नहीं होना चाहिए, ये गैर कानूनी है, और इस हवाले से उन्होंने जो मुख्तलिफ नुकात उठाए हैं कि ये पब्लिक इंटरेस्ट में ये लिटिगेशन या ये जो रिट पिटीशन है वो दायर कर रहे हैं। उसके बाद उनके ऊपर ये सवाल उठाया गया कि ये पब्लिक इंटरेस्ट नहीं बल्कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, क्योंकि इनके रिश्तेदार ख़ास तौर पे इनके कोई दो भांजियां या इस तरह की रिश्तेदारों के हवाले से ये नाम लेके किया जा रहा था कि ये मुलव्वस थे सानिया 9 मई के वाक़यात में, और उसके साथ साथ ये भी इल्ज़ाम लगाया गया था कि ये इनके जो क्योंकि ये लम्स में डीन है जो लॉ डिपार्टमेंट है उसका, तो उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो भी काफ़ी सारे इसमें मुलव्वस थे 9 मई के वाक़यात में, और उनका ये सुनने में आ रहा था कि मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होगा। इस वजह से उनके खिलाफ ये पिटीशन ये लेकर आए हैं मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ। तो इस हवाले से मैंने जो है ये मुनासिब समझा कि बजाय इसके कि ये रूमर्स के ऊपर रिलाई किया जाए, उनसे खुद ही डायरेक्टली ये बात करके पूछा जाए कि क्या वाकई जो रूमर्स हैं या ये इस तरह की जो चेमगोयाँ चल रही हैं उसमें कोई सदाकत है या नहीं। मैंने उनको क्वेश्चनेयर एक रिटर्न लिख के भेजा, तो उसका जवाब में उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल सरासर गलत इल्ज़ाम है उनके ऊपर। ये कोई उनका कोई रिश्तेदार या कोई स्टूडेंट इस तरह के वाक़ये में मुलव्वस नहीं है, या ना ही कोई इस तरह के उनके रिश्तेदारों का या जो स्टूडेंट्स हैं उनका कोई मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल होने जा रहा है, इस वजह से उन्होंने वो किया है, बल्कि ये तमाम गलत इल्ज़ामात हैं। तो ये तो ख्वाजा जो साहब हैं उन्होंने ये क्लियर कर दिया। लेकिन एक बात जो और इन्फॉर्मेशन मुझे ये मिली है कि जस्टिस मंसूर अली शाह और उसके जो जस्टिस जवाद एस खाजा साहब थे, जस्टिस जवाद एस खाजा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी रह चुके हैं एक बिल्कुल ब्रीफ पीरियड के लिए। लेकिन इनको जो ऑनेस्टी और जो सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे इनको हाईली रिगार्ड किया जाता है, जो लीगल फ्रेटर्निटी है उसमें भी, और इस हवाले से कभी कोई मुतनाज़ा इनके हवाले से कोई बात सामने नहीं आई। एक बेदाग करियर रहा है उनका सुप्रीम कोर्ट के जज के तौर पे भी और हाई कोर्ट के हवाले से भी। तो ये जो क्वेश्चन रेज किए जा रहे थे, लेकिन अब ये एक सवाल ये भी उठता है कि जो 7 रुकनी बेंच है उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह जो हैं वो और जस्टिस जवाद एस खाजा साहब आपस में रिश्तेदार भी हैं। जो इनकी ये जो मुझे इंफॉर्मेशन मिली है कि ये दोनों जो है दूर के हम जुल्फ भी हैं, जो जहाँ पे इनकी शादी हुई है वजीराबाद में, ये दोनों एक ही फैमिली से इनकी शादी हुई है। तो ये भी एक कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट रेज होता है कि क्या एक रिश्तेदार की जो पिटीशन है वो उसमें जो कोई सुप्रीम कोर्ट का जज बैठ सकते हैं या नहीं। ये तो एक क्वेश्चन जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का है। लेकिन वैसे भी जो मुख्तलिफ मेरी लीगल एक्सपर्ट से बात हुई है वो ये समझते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह भी शायद रिक्यूज़ कर जाएँ, जैसे जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा और उसके साथ साथ जस्टिस जो है वो सरदार तारिक मसूद ने रिक्यूज़ किया है। तो ये भी एक्सपेक्टेड है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी रिक्यूज़ कर जाएँ। एक रीज़न तो उनकी ये भी हो सकती है कि कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि उनके रिलेटिव रिश्तेदार जो है वो पिटीशनर है इसमें, तो इस वजह से भी वो रिक्यूज़ करने के हवाले से वो हो सकता है। ये जो मुख्तलिफ जो लोग जो लीगल एक्सपर्ट से मेरी बात हुई है वो ये समझते हैं। अब बात कर लेते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट का ये जो 7 रुकनी बेंच है ये जो मिलिट्री कोर्ट के में ट्रायल के हवाले से सिविलियंस के हवाले से क्या इसको खिलाफ आइन करार दे देंगे, और ये जो मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल है इनका गलत करार देते हुए इनको सिविलियन कोर्ट में ट्रायल करने के हवाले से कोई अहकाम जारी कर सकते हैं या नहीं। मैं समझता हूँ मुख्तलिफ जो मेरी लीगल एक्सपर्ट से भी बात हुई और जितनी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, ये जो मौजूदा 7 रुकनी बेंच है उसमें खासतौर पे जो चीफ जस्टिस साहब हैं इनका टेन्योर अब हार्डली 2 महीने रह गया है। ये जाते जाते कोई इस तरह का फैसला नहीं देंगे कि ये जो मिलिट्री जो इस्टेब्लिशमेंट है इस टाइम या ख़ास तौर पे 9 मई के वाक़यात के तनाजुर में
یہ ان کو ناراض کرنا مجھے نہیں لگتا کہ یہ مول لیں گے، خاص طور پہ جو چیف جسٹس ہیں بینچ کے سربراہ ہیں وہ تو بالکل بھی نہیں، اور باقی ججز کے حوالے سے دو کا تو جو مختلف لیگل ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ وہ بھی نہیں وہ کریں گے، خاص طور پہ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر بھی، کیونکہ انہوں نے آگے فیوچر میں چیف جسٹس بھی بننا ہے، تو وہ کبھی بھی یہ اس طرح کی جو گڈ بکس سے بیڈ بکس میں نہیں آئیں گے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کہ وہ اس طرح خلاف دے دیں گے۔ یہ جو موجودہ جو 7 رکنی بینچ ہے اس میں سے جو میجورٹی ہے وہ اس لیے خلاف نہیں جائیں گی، اگر آپ بیک گراؤنڈ کو بھی دیکھ لیں کہ پچھلے 1.5 سے 2 مہینے میں کیا ہوتا آیا ہے، اور آج بھی یہ کوشچن ریز کیے گئے ہیں کہ کیا جو عدالتوں کے احکامات ہیں ان کی عملداری کی گئی ہے، ان کے اوپر امپلیمنٹیشن کی گئی ہے یا نہیں کی گئی۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ مختلف جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں ان کو ضمانتیں دی جاتی ہیں، جیسے ہی ضمانت سے رہا ہو کہ وہ جیل سے باہر آتا ہے ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار کر لیا جاتا ہے، اور یہ ہائی لائٹ بھی کیا گیا آج کی جو سماعت تھی اس میں۔ تو یہ اگر دیکھیں پھر اس میں ملٹری کی طرف سے جو ریزولو ہے کہ ہم یہ جو 9 مئی کے واقعات میں ملوث عناصر ہیں ان کو کسی قیمت پہ بھی ان کو نہیں چھوڑیں گے، اور ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی، اور یہ سپریم کورٹ بھی آپ نے دیکھا ہے کہ یہ چیز جو ججز ہیں وہ بھی اس سوسائٹی کا حصہ ہیں، اور وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ جو ملٹری کی ریڈ لائن کراس کی گئی ہے وہ ملٹری کسی صورت میں بھی اس کو برداشت نہیں کرے گی۔ آپ نے دیکھا ہے کہ خدیجہ شاہ کا جو کیس ہے وہ انہوں نے ایک ایگزامپل کے طور پہ سیٹ کیا ہے کہ چاہے آپ ملٹری کی ٹاپ لیڈرشپ فیملی سے بھی کیوں نہ ہو، لیکن اگر آپ یہ اس طرح کی ریڈ لائن جو ہے وہ کراس کریں گے تو آپ کے خلاف کوئی بھی جو آپ کو سزا سے نہیں بچا سکے گا۔ تو یہ تمام اگر حالات اور واقعات کو مد نظر رکھا جائے تو سپریم کورٹ جو ہے یہ مجھے نہیں لگتا کہ جو موجودہ جو 7 رکنی بینچ ہے یہ اس کو خلاف آئین قرار دیتے ہوئے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کو جو ہے وہ ختم کیا جائے۔ دوسرا جو میری لیگل ایکسپرٹ سے بات ہوئی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے کہ ان کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوگا یہ غلط ہے، بلکہ ان کا کورٹ مارشل کیا جائے گا، اس کے بعد جو اس کی سزا ہے اگر تو اس طرح کے مقدمات میں کوئی جو سزائے موت ہے یا عمر قید کی سزا ہے تو اس کی جو اپروول ہے وہ چیف آف آرمی سٹاف دیتا ہے۔ جب یہ چیف آف آرمی سٹاف دیتا ہے تو اس کے بعد ہی پھر یہ جو آپ ان کا رائٹ ٹو اپیل ہے وہ اس کو لے کر جا سکتے ہیں ہائی کورٹس اور سپریم کورٹ میں۔ اس میں جو میری مختلف ایکسپرٹ سے بات ہوئی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ سپریم کورٹ بھی اس چیز کو مد نظر رکھے گا کہ وہ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ یہ پہلے ٹرائل ہونے دیں اور اس کے بعد جو ہے وہ چیف آف آرمی سٹاف کو جو مرسی اپیل ہے وہ کر دی جائے، یا ہائی کورٹس کے لیٹر سٹیج پہ آ کے ان کو جو کیسز ہیں یا جو سزائیں ہیں ان کو کویش کر دیں، لیکن جو سپریم کورٹ اس اینگل کو دیکھتے ہوئے بھی شاید الاؤ کر دے کہ یہ جو لیٹر سٹیجز کے اوپر ہے یہ کیسز کے جو ٹرائل ہے ان کے اوپر ریلیف اگر ملتا ہے کسی کو تو وہ دے دیا جائے، لیکن اس ٹائم ملٹری کو وہ ناراض کرنا مول نہیں لیں گے۔ ماضی کے حوالے سے بھی یہ بات ہوئی کہ کیا ملٹری کورٹ میں جو ٹرائل ہوئے ہیں، آج آپ نے دیکھا کہ انصار عباسی صاحب کی بھی خبر تھی جو ایڈیٹر ہیں انویسٹیگیشن دی نیوز کے، انہوں نے پورے جو ملٹری کورٹ میں جن کا ٹرائل ہوا ہے عمران خان کے دور میں ان تمام کی جو فہرست پبلش کی ہے کہ کون کون سے لوگ تھے جن کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوا ہے۔ تو ماضی اگر میں دیکھیں بعید میں دیکھیں تو مجیب الرحمان جو بنگلہ دیش کے جو تھے لیڈر تھے، جو بنگلہ دیش بننے سے پہلے پاکستان کے لیڈر تھے، مجیب الرحمان کا بھی شیخ مجیب الرحمان کا بھی ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوا تھا۔ اس حوالے سے میری جو سینئر جو لیگل ایکسپرٹس ہیں ان سے بات ہوئی، وہ کوٹ کرتے ہوئے جو اے کے بروہی صاحب تھے، سینئر لائر تھے اس ٹائم مجیب الرحمان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے، وہ یہ ان کو کوٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ مجیب الرحمان کا جو ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوا تھا ان کو آنریبلی ایکوٹ کیا گیا تھا ملٹری ٹرائل میں، جو جنرل یایا کے دور میں ان کا ٹرائل ہوا تھا اس میں، جبکہ یہ پاکستانی ہسٹری میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کو ملٹری کورٹ میں جو ٹرائل ہوا تھا ان میں سزائے موت دی گئی تھی، لیکن جو اے کے بروہی صاحب کو کوٹ کرتے ہوئے جو مختلف لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ شیخ مجیب الرحمان کو ایکوٹ کیا گیا تھا۔ اب یہ ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوتا ہے یا ان کا کورٹ مارشل ہوتا ہے، جتنے بھی یہ جو ملٹری انسٹالیشن کے اوپر حملہ کرنے والے لوگ تھے یہ شاید جو سپریم کورٹ کی 7 رکنی بینچ ہے یہی کلیریفائی کر دے گی، لیکن یہ زیادہ تر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ جو 7 رکنی بینچ ہے اس میں سے زیادہ تر ججز جو ہیں یہ کبھی بھی مول نہیں لیں گے کہ آرمی لیڈرشپ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے خلاف کوئی اس طرح کا فیصلہ لیں، خاص طور پہ اس وقت میں جب یہ
9 मई के वाक़यात में रेड लाइन मिलिट्री की जीएचक्यू के ऊपर अटैक किया गया, कोर कमांडर हाउस के ऊपर अटैक किया गया और दीगर जो सेंसिटिव इंस्टॉलेशंस हैं उनके ऊपर अटैक किया गया। उसके बावजूद सुप्रीम कोर्ट इस तरह का कोई रिलीफ दे दे। लेटर स्टेजेस के ऊपर ये जाके कोई रिलीफ मिल सकता है। ये जितने भी इस हवाले से जिनका ट्रायल किया जाएगा कि हाई कोर्ट लेवल पे जब ये मुकदमा आएगा या सुप्रीम कोर्ट लेवल पे, तो तब इनको रिलीफ दिया जाए। लेकिन अभी फ़िलहाल ये मिलिट्री कोर्ट ट्रायल को ये बिल्कुल गैर कानूनी वो नहीं देंगे और शायद कुछ कंडीशंस के तहत अलाउ कर दें। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम भी पसंद आएगा। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।